थाना हंजरवाल के इलाके अहबाब कॉलोनी में दो सफाक मियाँ बीवी मुलजमान ने एक 6 माह के बच्चे को अगवा किया। 15 की कॉल के बाद लाहौर पुलिस CIA 24 घंटे के अंदर अंदर पुलिस की अनथक मेहनत के बाद उन मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया गया। मियाँ बीवी ने मिलकर मशवरा किया। जी सर, मुझे बच्चा ठा लेते, इसके साथ हमें भी मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा इस बच्चे? पैसे। ये ठोकर न्याज बेग का इलाका थाना हंजरवाल। तकरीबन 3 बजे जो है इनका बच्चा जो है वो उठाया गया। वहाँ पे हम लोग पहुँचे हैं, बाकी टीमें पहुँची हैं, तो पता लगा है कि इनके हमसाए हैं जावेद नामी और उसकी बीवी, उसने इसको बच्चे को उठाया। शामिल तफ्तीश हमने किया उनको। ये 7 साल तक पहले सज़ा थी बच्चों के अगवा की, अभी वो 10 साल से लेके उम्र कैद तक उसको रिवाइज किया गया और बहुत बेहतर है। जितने क्रिमिनल पकड़े जाते हैं उनके घरों में जाते हैं तो 80-90% लोग वो किराएदार होते हैं। दूसरे इलाकों से, दूसरे शहरों से अपनी आइडेंटिटी छुपा के किसी नई जगह पे जाके रहते हैं और वहाँ से अपना जुर्म करते हैं, वापस आ जाते हैं। मोहल्ले वालों को पता ही नहीं होता ये कौन है, कहाँ से आए हैं, क्या काम करते हैं। नाजरीन, प्रोग्राम तफ्तीश में आपका मेज़बान अहमद मुआज़ डोगर हाज़िर खिदमत है। नाजरीन, आज जिस मामले के ऊपर हम प्रोग्राम करने जा रहे हैं ये वकूआ थाना हंजरवाल के इलाके अहबाब कॉलोनी में पेश आया, जहां पे दो सफाक मियाँ बीवी मुलजमान ने एक 6 माह के बच्चे को अगवा किया और उस अगवा कारान ने 6 माह के बच्चे को लेके वहाँ से फरार हो गए। 15 की कॉल के बाद लाहौर पुलिस CIA हरकत में आई और 24 घंटे के अंदर अंदर पुलिस की अनथक मेहनत के बाद उन मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया गया और इस टाइम CIA कोतवाली के बाहर मौजूद हैं। अब हम उन मुलजमान से, मदइयों से और पुलिस से इस केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि उन्होंने किस तरह इन अगवा बराए तावान के जो सफाक मुलजमान हैं उनको गिरफ्तार किया और पुलिस किस तरह साइंटिफिक तरीके से बर वक्त कार्रवाई करते हुए उन तक पहुंची। जी नाजरीन, इस टाइम हमारे साथ मौजूद हैं वो सफाक मुलजमान मियाँ बीवी जिन्होंने बच्चा अरफान को हंजरवाल के इलाका थाना अहबाब कॉलोनी से अगवा किया और पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए CIA कोतवाली ने इनको गिरफ़्तार कर लिया। अभी हम इनसे इस हवाले से बात करेंगे, इन्होंने किस तरीके से इस बच्चे को अगवा किया और इससे पहले ये कितने इस तरह के जुराइम सर अंजाम दे चुके हैं। क्या नाम है आपका? जवेद सर। कितने अरसे से इस कॉलोनी में रह रहे थे आप? 19 साल पहली दफ़ा ही रह रहे। किस तरह ये प्रोग्राम बनाया और किस तरह इस बच्चे को अगवा किया? बस आज ही ड्राइवरी करता है, ड्राइवरी तो ना जवाब देता सी तो मंगलना पे से कोई हमें कोई चीज़ नहीं देता सी तो हम लोग बोला भी कुछ नहीं दे रहे हम दोनों को। तो जिससे माँ वो कहते काम करो, काम कोई लभदा नहीं पाया सी मैं सर। फिर तो बस घर गए करो असी आज मकान लिया तो सुबह हमने रात को प्लान बनाया। क्या चलाते थे सर? मजदा चलाता सी। मजदा चलाते थे? अपना था मजदा या किराए का था? नहीं सर, दिहाड़ी था। किराए का था? किसका था सर? वो किसी का चलाता सर। किसका चलाते थे? जलो मोड़ वाले वो लोग है उसका चलाता सर। क्या नाम था उसका? हाफिज। हाफिज। तो इस अहबाब कॉलोनी में कितने अरसे से रह रहे थे? कोई नहीं सर जी, पहली दफ़ा ही आया। कितने दिन हुए थे यहाँ पे? पहला दिन होया, दूसरे दिन हम बच्चा ठा के गए चले। किराए पे थे? जी सर। घर किराए पे लिया या क्वार्टर? नहीं, घर किराए पे लिया, छोटा सा कमरा और उसके साथ ये भी किराए पे रहते। कितने किराए पे लिया था? हमने लिया 5,000। 5-6 हज़ार पे? हाँ जी। तो किस तरह ये प्रोग्राम बनाया आपने बच्चे को अगवा करने का? अपनी बीवी के साथ या आपकी बीवी है? जी सर, बीवी। किस तरह प्रोग्राम बनाया आपने? बस आज कुछ नहीं लगता सी खाने के लिए और काम कोई नहीं आ रही सी ना कोई काम ढूंढ। अभी तो आपने बताया कि मैं मजदा चलाता था और अभी एक दिन ही हुआ था आपको उस कॉलोनी में आए। उससे पहले आके आप बच्चे को देखते रहे हैं वहाँ पे कि हमने इस बच्चे को अगवा करना है? कोई प्लान बनाया था, प्रोग्राम बनाया? नहीं, हम लोग पहले आए, हमें जवाब काफ़ी देर को हो गया से गाड़ी पे मजदे पे। इससे पहले कहाँ रहते थे? इससे पहले सर हम रोड पर रहते, जहाँ कुछ चीज़ मिल जाती वहाँ पे सो जाते से हम लोग।
आपके भी बच्चे हैं? नहीं सर, बेटी को इसी फायदा अटैक हो गया, बेटी फोर्थ। कहाँ के रहने वाले हैं आप? मुस्कल एड्रेस कहाँ का है आपका? ड्रेस हमारा ठोकर का सर। ठोकर के रहने वाले हैं? जी यहीं की पैदाइश है आपकी, लाहौर की, जी सर। इसी अहबाब कॉलोनी की? नहीं, हम ठोकर न्याबे के रहना है सर। ठोकर न्याज बेग के रहने हाँ जी, वाले हैं। मतलब तो सर। फिर कहाँ चले गए थे? वहाँ सर जी नहीं किराया फोल्ड होया, उधर जवाब मिल गया नौकरी से, इसलिए हम भूखे मारना बाहर आएंगे। भाई शाम और सड़कों पे पार्कों में सोने लग पे। आप दिहाड़ी मेहनत भी कर सकते थे, सर हम आपने ये क्यों सोचा कि हम इतना बड़ा जुर्म और ये इस तरह का काम करें? सर मिस्त्री अड्डे पे गया, 2 दिन से काम 3 से नहीं लग रहा। हम एक बंदा लेके गया, वो गटर निकाला और उसने 200 रुपया दिया, सुबह का ला गया, शाम 5 बजे छोड़ा, इसलिए हमने नहीं किया। आप दोनों मियाँ बीवी हैं, आपके बच्चे भी नहीं थे, आप दाता दरबार रह सकते थे, किसी फलाई सेंटर में भी जाके रह सकते थे। कौन से आपके साथ बच्चे थे? फिर किस तरह आपने इसके अलावा भी आपके साथ लोग हैं? नहीं सर, ये पहला वाक़या हमने किया गलती से। इससे पहले कोई चोरी डकैती कोई इस तरह के काम करते रहे हैं? नहीं सर जी, नहीं। तो किस तरह से बच्चे का प्रोग्राम बनाया? मियाँ बीवी ने मिलकर मशवरा किया? जी सर। किस तरह? बस ये लोगों ने बोला, हमने भी बोला, मैंने भी बोला भी कुछ नहीं दे रहे हम लोगों को, दोनों को, तो हम ये बच्चा उठा लेते, इसे इसके साथ हमें भी मिल जाएंगे क्या मिल जाएगा इस बच्चे? पैसे, दूध के लिए और पैम्पर के लिए। हम बोला भी आपने इन मदइयों से पैसे मांगे या बाहर से भीख मांगने के लिए बच्चे को उठाया? भाई मांगने के लिए। भीख मांगने के लिए जी उठाया? सर, जी तो सर। किस तरह फिर उठाया? किस तरह इसकी उसको देखते रहे, उसके वालद को किस तरह देखते रहे? नहीं सर, इसकी वालदा ऐसे घर, वो नमाज़ पढ़ने लगी सी, हमने बोला भी हम बच्चा लेके जा रहे हैं भाई, वो नमाज़ पढ़ने लगी। उनको बताया आपने कि हम बच्चा लेके जा रहे हैं? हाँ, उन लोगों को बोला सी भी हम जा रहे हैं, हम वापसी आ जाते हैं, कुछ चीज़ लाने जा रहे हैं, बस ये बताया। हम भाई इधर आ गए, बाहर आए, 2 घंटे बाहर रोड पे बैठे हुए, 400 रुपया उसका फीटर लिया और उसका दूध लिया, तो पैम्पर लिया। हम खाला के पास गए, खाला के पास रात सोए और सुबह हम पकड़े गए। वो किन के पास? जो रिश्तेदारों के पास गए, उन्होंने आपसे पूछा नहीं कि इस बच्चे को कहाँ से लेके आए? नहीं सर, पूछा नहीं सर उन लोगों ने बस ये पूछा सर अभी ये क्या बात है, हम लोग उन लोगों को नहीं बताया। आपने नहीं बताया? नहीं सर बताया। क्या नाम है आपका? आपदा। आपका कितने अरसे पहले भी इस तरह का कोई काम किया है? नहीं साहब जी, ये पहली दफ़ा वाक़या हुआ। तो किस तरह प्रोग्राम बनाया ये? बस कोई पैसे नहीं सी दिंदा, खान रोटी नहीं सी दिंदा। तो आप दाता दरबार में जा सकते थे, किसी और जगह पे जा सकते थे, कोई मेहनत मजदूरी कर सकते थे, आपने बच्चा ही अगवा करने के लिए सोचा? मैनू फालज का अटैक होया सी, मेरे को काम नहीं सी हुंदा, दाता दरबार असी फुटपाथ से बैठे। इतना बड़ा काम आपने कर लिया और फालज के अटैक की वजह से आप कोई कपड़े सिलाई कर सकती थी, दूसरा काम कर सकती, आप तो मियाँ बीवी थी, आपके साथ तो बच्चों का साथ भी नहीं था। साहब जी कोई काम नहीं आंदा, ना सिलाई दा आंदा ते ना होर कोई काम आंदा। इससे पहले भी बच्चे अगवा किए हैं? नहीं साहब जी। और इसके अलावा कोई चोरी, कोई डकैती, उसके अलावा कोई कौन से कोई और जुराइम पेशा लोगों के साथ है रब्ता आप लोगों का? नहीं साहब जी, अब पहला वाक़या साडा। जी, इस टाइम हमारे साथ मौजूद है CIA इंचार्ज टीम कोतवाली आतिफ साहब। उनसे इस केस के हवाले से बात करेंगे, जिन्होंने 24 घंटे की तगदो के बाद CIA की टीम तोकीर साहब की ज़ेर निगरानी के अंदर, आतिफ साहब उस टीम के हेड थे, उन्होंने इस केस को सॉल्व किया और जो मुलजमा थी और उसका मियाँ और बीवी दोनों को गिरफ़्तार किया। इस हवाले से आतिफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे कि किस तरह पुलिस को इतला दी गई और पुलिस ने 24 घंटे के अंदर तगदो अनथक मेहनत के बाद मुलजमान को गिरफ़्तार किया। ये बजरिया 15 जो है पुलिस को, मुकामी पुलिस को इतला मिली है और हमें भी साथ अलर्ट आ गया है अपने अफसरान की जानिब से, कैप्टन लियाकत साहब की तरफ से। चूँकि हमारा अगवा बरए तवान अगवा का सेल है स्पेशलाइज्ड, तो हम लोग फ़ौरन रिस्पॉन्ड किए और वहाँ पे पहुँचे हैं और दूसरी CIA टीम्स जो हैं वो भी पहुँची हैं और मुकामी पुलिस भी पहुँची है। तो ये तकरीबन 3-1 बजे के करीब जो वाक़या हुआ है, ये इसका बच्चे का वालिद जो है वो रिक्शा ड्राइवर है, वो उसको रिक्शा चलाने गया है और दोपहर में उसकी बीवी घर पे थी और ये बच्चा था 6 माह का। ये कौन सा पुलिस स्टेशन इनको लगता है और कौन सा एरिया था ये? ठोकर न्याज बेग का इलाका थाना हंजरवाल, वहाँ पे क्वार्टर्स बने हुए हैं, क्वार्टर्स में ये लोग रहते हैं। तो वो तकरीबन 3 बजे जो है इनका जो है बच्चा जो है वो उठाया गया, तो उस पर पुलिस पहुंची है, वहाँ पे हम लोग पहुंचे हैं, बाकी टीमें पहुंची हैं। तो पता लगा है कि इनके हमसाए हैं जावेद नामी और उसकी बीवी, उसने इसको बच्चे को उठाया है। तो वो भी वहीं पे किराएदार थे, तो उसको कमांडर ने टास्किंग की है हमारी टीमों की और हमने उनको तलाश करना शुरू किया है, उनके
رشتہ داروں کو, ان کی فیملیز کو, اور ان کی جو ہے لنکس جتنے بھی اس کے ملے ہیں ہمیں اس بندے کے, تو اس پہ ہم لوگوں نے ورکنگ کی ہے اور جو جدید ٹیکنالوجی کا بھی استعمال کیا ہے. کمانڈر ملک لیاقت صاحب نے گائیڈ کرتے رہے, تو وہ اللہ تعالیٰ نے مہربانی کی اور ہماری کوششیں اور محنت رنگ لائی. عاطف صاحب, یہ کتنے عرصے سے یہ وہاں پہ اکٹھے رہ رہے تھے, محلے دار تھے, اور جب اطلاع ملی تو یہ کیا وہاں سے جا چکے تھے, اور کس طرح پولیس کو یہ انفارمیشن ملی کہ یہی لوگ ہو سکتے ہیں اغوا کار؟ یہ جی وہاں پہ جو مدعی ہیں یہ تو زیادہ عرصے سے رہ رہے ہیں, لیکن یہ جو ملزمان ہیں یہ کچھ 1.5-2 ماہ سے ہی رہ رہے ہیں, زیادہ عرصے سے نہیں رہ رہے. تو ہمیں اطلاع وہاں سے کچھ لوگوں نے ان کو جاتے ہوئے دیکھا ہے, کوئی ہمارے انفارمرز نے ہمیں انفارمیشن دی ہے, اور حالات واقعات کے مطابق بھی ان پہ زیادہ شک جا رہا تھا, جس کی وجہ سے ان پہ ہمیں یقین تھا. کتنے عرصے کے اندر جب آپ لوگوں کو انفارمیشن ملی, 15 پہ کال ہوئی, FIR درج ہونے کے بعد کتنی دیر کے اندر ملزمان تک پولیس پہنچی, ان کو کیسے ٹریس کیا گیا, اور جب پولیس پارٹی ان تک پہنچی کوئی مزاحمت کی گئی یا ان کو کس طریقے سے گرفتار کیا گیا؟ نہیں, ہمیں تقریباً جی کچھ 24 گھنٹے کے قریب جو لگے ہیں اس میں. تو چونکہ یہ یہاں پہ کرایہ دار تھے اور ان کا کوئی ویئر اباؤٹس کا کوئی اتنا زیادہ نہیں تھا انفارمیشن, لیکن وہاں سے ہمیں کوئی لنک ملے ہیں, اس کو ہم آگے چلاتے ہوئے ان کے رشتہ داروں تک پہنچتے اور کوئی نادرہ کی ہیلپ لی گئی ہے. باقی میں جو CIA تمام ٹیمیں جو ہیں وہ اس میں شامل تھیں, اور وہ اپنے اپنے سورسز سے ہمیں انفارمیشن ملتی رہی ہے. تو بالآخر یہ اپنے ایک رشتہ دار کے گھر یہاں پہ مالی پورہ میں تھے, جہاں سے ان کو ڈیٹ. کون سی ڈیٹ کو یہ عاطف صاحب وقوع ہوا, اور کتنی دیر کے اندر پولیس نے تگودو کرنے کے بعد ان کو گرفتار کر؟ یہ 4 تاریخ کو تقریباً 3 بجے کے قریب وقوع ہوا ہے, اور اگلے دن ویری نیکسٹ ڈے جو ہے وہ ہم تقریباً صبح تک ہم پہنچ چکے تھے. کہاں سے ان کو گرفتار کیا؟ یہ مالی پورہ ہے جی, یہ باندھ روڈ کے اوپر, وہاں پہ یہ اپنے کسی رشتہ دار کے گھر میں ٹھہرے ہوئے تھے. ان کو شامل تفتیش کیا گیا, لیکن ان کو انہوں نے یہ نہیں بتایا, یا ان کے علم میں یہ نہیں تھا کہ یہ اغوا کر کے لائیں گے. جہاں پہ یہ بچے کو لے کے گئے ہیں ان کا بھی کوئی جرائم پیشہ لوگوں کے ساتھ واسطہ تھا ان کے ساتھ, یا ان کو جسٹ یہ ان کے رشتہ دار تھے اور ان کو انفارم نہیں کیا انہوں نے, یا ویسے بتایا کہ ہم رہنے آئے ہیں, لیکن جب ان کے ساتھ بچہ تھا تو انہوں نے پوچھا تو ہوگا کہ یہ بچہ کس کا ہے, کوئی اس حوالے سے پولیس نے ان سے بھی بات کی؟ یہ انہوں نے یہی بتایا کہ ہمارے کزن ہے اس کا بچہ ہے, یہ انہوں نے یہ ان کو یہ بتایا. تو ان کا کوئی ایسا کرمنل ریکارڈ ہمارے سامنے نہیں آیا, شامل تفتیش ہم نے کیا ان کو, لیکن کوئی ان کے ساتھ اس حوالے سے کوئی لنک ڈیولپ نہیں ہو سکا. دوسرا عاطف صاحب یہ بتائیں کہ یہ باقاعدہ جرائم پیشہ لوگ ہیں, یا اس سے پہلے بھی انہوں نے کوئی وارداتیں کی ہیں, ان کا کوئی کرمنل ریکارڈ ہے, یا ان کی یہ پہلی واردات تھی؟ نہیں, یہ ان کی پہلی واردات تھی, کرمنل ریکارڈ ان کا اس حوالے سے کوئی نہیں آیا, اور یہ کوئی 6-7 ماہ سے بے روزگار تھا, اور یہ بھیک مانگ کے گزارا کرتے تھے میاں بیوی. تو یہ رمضان میں ان کو یہ ان کے ذہن میں آیا کہ اگر بچہ ساتھ ہوگا تو بھیک مانگنے میں ذرا کمائی زیادہ ہو جائے گی, تو اس وجہ سے انہوں نے یہ ایسے کیا ہے. تو اکیلے مانگتے ہیں تو ان کو جھڑکیں پڑتی ہیں کہ جی کام کیا کرو, تو اس وجہ سے انہوں نے یہ بچہ اٹھایا ہے, اور یہ بچہ اٹھانے کے بعد فوراً بھی ایک جگہ پہ بیٹھ کے مانگتے رہے ہیں مطلب پیسے, تو اس میں سے کچھ پیسے انہوں نے اکٹھے کیے اور پھر یہ اپنے رشتہ داروں کی طرف گئے. انہوں نے کوئی جو مدعی تھے ان سے بھی کوئی اغوا کرنے کے بعد کوئی پیسے کی ڈیمانڈ, یا کوئی اغوا کے حوالے سے کہ ہمیں اتنے پیسے دے دیں تو ہم آپ کا بچہ دے دیتے ہیں, کوئی اس طرح کا بھی معاملہ اس دوران ہوا ہے, یا پھر یہ صرف بھیک مانگنے کے لیے لے کے گئے ہیں اور انہوں نے مدعیوں سے کوئی رابطہ نہیں کیا؟ نہیں, اس دوران انہوں نے کسی سے رابطہ نہیں کیا, اور نہ انہوں نے کوئی ایسی ڈیمانڈ وغیرہ کی ہے. یہ بھی جی بالکل نہیں. تو ابھی یہ ریمانڈ پہ ہیں, اور پولیس نے مزید ان کے لیے کیا تفتیش ہوگی, اور کس آگے ان کو چلان کیا جائے گا, یا اس کے اوپر ابھی مزید ریمانڈ لیا جائے گا؟ جی ان کو ہم انشاءاللہ پیش عدالت کریں گے, اور جیسا عدالت حکم دے گی ویسے عمل کیا جائے گا, اور چلان ان کو عدالت میں ریکارڈ ان کا پیش کر دیا جائے گا آگے عدالت کی جو ثوابدید پہ. جو عاطف صاحب انہوں نے جرم کیا ہے اس حوالے سے کم از کم ان کو کتنی اور زیادہ سے زیادہ کتنی سزا, وہ تو عدالت کی ثوابدید ہے, لیکن کتنی سزا ملے گی, اور پولیس ان کو منطقی انجام تک پہنچانے میں اپنا کتنا کردار ادا کرے؟
جی اس کی میرا 7 سے 10 سال تک کی قید کی سزا ہے، باقی عدالت کی اپنی ثوابدید ہوتی ہے۔ تو ہم لوگ تو یہی کوشش کرتے ہیں کہ ایسے جرائم کرنے والوں کو فوراً عدالت کے سامنے روبرو پیش کر دیا جائے تاکہ وہ قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی ہو جائے۔ اس حوالے سے کوئی والدین کے لیے اپنے کوئی میسج آپ کے لیے کوئی ہو کہ اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اور اس طرح کے جرائم پیشہ لوگ جو محلوں کے اندر رہتے ہیں پبلک کے لیے، تاکہ معاون پولیس بنے اور جیسے لوگوں کی نشاندہی ہو، کوئی پبلک کے لیے کوئی میسج دینا چاہیے؟ دیکھیں اس میں بچوں کے حوالے سے جو ہماری اخلاقی، قانونی اور جو شرعی ذمہ داری ہے وہ یہی ہے کہ والدین ہی ان کے ذمہ دار ہیں۔ تو ہمیں اپنے جو مائنرز ہیں، جو بچے ہیں، ان کی جو ضرور دیکھ بھال اور ان کو جو اٹینڈ بھی رکھنا چاہیے، ان کو بالکل لاوارث یا ان اٹینڈڈ نہ چھوڑا جائے، ان کی نگرانی کی جائے تاکہ کوئی ایسی حرکت، کوئی ایسی بات نہ ہو سکے جو اس بچے کے لیے نقصان دہ ہو، کیونکہ بچہ تو نہ سمجھ ہے، تو اس کی نگرانی ہماری ذمہ داری ہے۔ اور معاشرے کا فرد ایک ذمہ دار ہونے کے حوالے سے ہم عام شہریوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ کسی بھی بچے کو اگر ایسے دیکھتے ہیں تو اس کی ہمیں تھوڑی سی نگرانی کرنے سے، آتا جاتا دیکھتے ہیں یا ایسی کوئی کسی بچے پہ نظر رکھتے ہوئے دیکھتے ہیں تو وہ اس بچے کی بھی ہماری بھی اتنی ہی ذمہ داری ہے، تو ان پہ بھی نظر رکھنے سے ہم ایسے کسی ناگہانی واقعہ سے جو ہے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ جی ہمارے ساتھ موجود ہیں اس ٹائم ڈی ایس پی میاں انجم توقیر، انچارج اغوا برائے تاوان۔ ابھی اس سے پہلے ہماری انسپیکٹر عاطف صاحب جو سی آئی اے کوتوالی ٹیم کے اغوا برائے تاوان ٹیم کے انچارج تھے، ان سے بات ہوئی، انہوں نے کیس کے حوالے سے باقاعدہ مکمل بریفنگ دی کہ کس طرح ان ملزمان کو گرفتار کیا گیا، کس طرح پولیس کو اطلاع ملی، اور یہ آپس میں ہمسائے تھے۔ ابھی ڈی ایس پی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ایک تو ہم ان کے لیے پبلک میسج کے حوالے سے لیں گے، اور دوسرا کہ اس کیس میں مزید کیا انویسٹیگیشن ہوگی اور پولیس کب تک اس کا چلان پیش کرے گی عدالت میں، اور ان کو کتنی کڑی سے کڑی سزا ملے گی، اور کیا حکومت پاکستان کو اس کے لیے مزید سخت سزائیں بنانی چاہیے۔ یہ 7 سال تک پہلے سزا تھی بچوں کے اغوا کی، ابھی وہ 10 سال سے لے کے عمر قید تک اس کو ریوائز کیا گیا اور وہ بہت بہتر ہے۔ اور جہاں تک بات آپ نے کی پبلک کے لیے میسج کی، والدین کے لیے میسج تو یہ ہے کہ اپنے جو بچے ہیں، خاص طور پر چھوٹے بچے 2-3 سال 4 سال جو گلیوں میں باہر پھرتے ہیں، ان کو ان اٹینٹیو نہ چھوڑیں، ان کے ساتھ رہیں، ان کا دھیان رکھیں، انہیں گھر سے بلا وجہ باہر نکلنے نہ دیں۔ اگر آپ کے بچے باہر کہیں جاتے ہیں تو کوئی بڑا ان کے ساتھ جائے۔ بہت سارے بچے جو گم ہو جاتے ہیں، اس کی جو بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ والدین اپنے کام میں، اپنے معاملات میں مصروف ہوتے ہیں، اور جب وہ 15 پہ کال کرتے ہیں، ہم جا کے پوچھتے ہیں ان سے تو وہ کہتے ہیں جی، ماں کہتی ہے جی میں نے دوپہر کو 2 بجے اس کو دیکھا تھا، دروازے میں بیٹھا تھا، اس کے بعد میں کام میں لگ گئی، پھر میں نے فلاں کام کیا، پھر میں سو گئی، پھر میں نے کھانڈی بنائی، پھر یہ، اور شام کو 7 بجے اس کو خیال آیا کہ 2 بجے سے میرا 5 سال کا یا 6 سال کا بچہ غائب۔ تو اس میں تھوڑی سی والدین کی لاپرواہی بھی شامل ہے۔ اور پبلک کے لیے یہ میسج ہے کہ جہاں پہ محلے ہیں، جہاں پہ چھوٹے چھوٹے گھر ہیں، لوگ کافی وسیع تعداد میں ڈبل سٹوری، ٹرپل سٹوری گھر ہیں، وہاں پہ بہت سارے کرایہ دار آ کے باہر سے رہتے ہیں۔ ہم لوگ خالی یہ بچوں کے اغوا کی بات نہیں میں کر رہا، اوورآل کرائم کی بات کر رہا ہوں۔ جتنے کرمنل پکڑے جاتے ہیں ان کے گھروں میں جاتے ہیں تو 80-90% لوگ وہ کرایہ دار ہوتے ہیں، دوسرے علاقوں سے، دوسرے شہروں سے اپنی آئیڈینٹی چھپا کے کسی نئی جگہ پہ جا کے رہتے ہیں، اور وہاں سے اپنا جرم کرتے ہیں، واپس آ جاتے ہیں۔ محلے والوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا یہ کون ہے، کہاں سے آئے ہیں، کیا کام کرتے ہیں۔ تو محلے والوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ کوئی نیا کرایہ دار آئے، اس کی جو ایکٹیویٹی ہے، جو اس کی معمولات ہیں، ان پہ نظر رکھیں، ان کو نوٹ کریں، چیک کریں کہ انہوں نے تھانے میں اپنا اندراج کروایا ہے کہ نہیں کروایا۔ اور اگر کوئی مشکوک بات نظر آئے تو سوچتے نہ رہیں کہ یار یہ بندہ مشکوک تھا، رات کو لیٹ آتا تھا، اس کے ساتھ 3-4 مشکوک لوگ رات کو آتے تھے، صبح یہ ہوا۔ ہمارے ہاں لوگ سوچتے رہتے ہیں، بات نہیں کرتے کسی سے۔ تو ہمارے 15 کے نمبرز ہیں، اس کے علاوہ ہمارے تھانوں میں ڈیوٹی افسر بیٹھے ہیں، تھانوں میں فرنٹ ڈیسک بنے ہوئے ہیں، ایس ایچ اوز کے نمبر جگہ جگہ لکھے ہوئے ہیں، مارر کے نمبر لکھے ہوئے ہیں۔ تو آپ کہیں بھی جا کے
कहीं भी जाके बर वक्त पुलिस को इतला दें, पुलिस आपकी हेल्प करेगी। जिस टाइम हमारे साथ वो खुश नसीब वालदैन मौजूद हैं जिनका बच्चा अगवा होने के 24 घंटे के अंदर अंदर CIA कोतवाली पुलिस की शानदार मेहनत और अनथक मेहनत के बाद बच्चे को बाज़याब करवा लिया गया। अभी हमारे साथ बच्चे के वालदैन मौजूद हैं, बच्चे के वालिद से बात करेंगे इस हवाले से कि किस तरह ये वाक़या हुआ और उन्होंने पुलिस को इतला दी और उसके बाद पुलिस ने कार्रवाई की। अमर साहब क्या करते हैं आप? मैं रिक्शा ड्राइवर हूँ जी। तो ये किस तरह मामला वाक़या ये हुआ और फिर किस तरीके से आपने पुलिस को इतला की? ये इस तरह हुआ है कि हमारे साथ वाले कमरे में ना नए किराएदार आए थे रात के टाइम। कौन से एरिया में? हंजरवाल हवाब कॉलोनी जी। अहबाब कॉलोनी में। जी। आप कितने अरसे से उधर रहते हैं? हम उधर हमें हुए थे अभी 4 माह उधर। 4 माह हो गए। जी। तो ये जो किराएदार हैं ये कितने अरसे से वहाँ पर रहे हैं? जो अगवाकार हैं ये अगवाकार हैं जो ये रात को आए हैं और सुबह मैं काम पे चला गया हूँ सुबह 7 बजे। मुझे तकरीबन पता चला है 2 से 2:30 के दरमियान। मैं घर पे आया हूँ तो मुझे फिर सारा वाक़या इन्होंने बताया कि ऐसे ऐसे बच्चों को ये साथ ले गए थे। ये वाइफ मेरी नमाज़ पढ़ रहे थे और ये बच्चे को उठाया, ये बेटी है एक इससे बड़ी बेटी है, ये तीनों को साथ लिया है। आगे जाके चौंक से इन दोनों बेटियों को भगा दिया उन्होंने और बच्चे को साथ लेके चले गए। इन्होंने आके फिर इनको बताया घर वालों को, इन्होंने फिर मुझे कॉल की है। तो फिर आपने वापस आए? जी मैं वापस आया हूँ। मैं थोड़ा सा दूर था, मुझे थोड़ा सा टाइम लग गया था। मैं रिक्शा ड्राइवर हूँ ना, ऑटो रिक्शा चलाता हूँ मैं। फिर आपने 15 पे कॉल की? जी घर आके मैंने 15 पे कॉल की है। तकरीबन 10 से 15 मिनट में पुलिस घर पे आ गई थी जी। आ गई। उसके बाद पुलिस ने कार्रवाई शुरू कर दी? जी उन्होंने मौका देखा, मौका देख के उसके बाद मुझे ले गए हैं थाने। उसके बाद जाके मैंने पर्चा करवाया उनके खिलाफ। ठीक है। तो कितनी देर के अंदर मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया और आपको बच्चा मिल गया? ये हमें 2 रातें और 1.5 दिन के अंदर अंदर बच्चा मिल गया जी। बच्चा ठीक था माशाल्लाह, सही सलामत जी अल्लाह का शुक्र है, बहुत अल्लाह का एहसान है जो हमें सही सलामत हमारा बेबी मिल गया जी। जी नाजरीन, आपने प्रोग्राम तफ्तीश के अंदर सफाक मुलजमान, खुश नसीब मदइयों और बर वक्त रिस्पॉन्स करने वाले पुलिस एहलकार CIA टीम जिन्होंने 24 घंटे के अंदर अंदर इन सफाक मुलजमान को जो कि अगवा बराए तावान में मुलव्वस थे गिरफ़्तार किया। पुलिस का कहना है कि इन मुलजमान के ख़िलाफ़ चलान पेश किया जाएगा और अदालत में पेश किया जाएगा और इनके ख़िलाफ़ भरपूर तफ्तीश करके जो भी चलान है वो अदालत में पेश कर दिया जाएगा। उसके बाद इंशाअल्लाह ताला अदालत से इनको कड़ी से कड़ी सज़ा दिलवाई जाएगी ताकि आइंदा इस तरह के किसी भी जुर्म के मुर्तकिब ना हो सके। इसके साथ ही अपने मेज़बान अहमद मुआज़ डोगर को इजाज़त दे। अल्लाह हाफ़िज़।